मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं मालिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, रूस दुनिया का सर्दतरीन मुल्क है, मगर वहां ये मोहलिक वबा नहीं है। तुर्की भी सर्द मुल्क है और ईरान का पड़ोसी है, मगर वहां भी ये वबा नहीं है। अफगानिस्तान ईरान का पड़ोसी है, मगर वहां भी ये नहीं है। दुबई ईरान का करीबी मुल्क है, मगर वहां भी ये नहीं है। अरब के दीगर ममालिक में इस वबा से किसी के मरने की कोई खबर नहीं है। ये वबा अमेरिका, इसराइल और बरतानिया को छोड़कर आखिर यूरोपीय यूनियन और इसके ममालिक चीन, इटली, स्पेन और ईरान और पाकिस्तान में कैसे पहुंचाई। इन ममालिक में ये वायरस क्यों आया, इसके पीछे जो साजिश है और जो खुफिया मंसूबा है वो आपकी आंखों को हैरत से खोल देगा। दोस्तों, चीन इस वक्त दुनिया का मुआशी रीछ बनता जा रहा था और अमेरिका ने मुतअद्दिद बार चीन को रोकने की कोशिश की, मगर नाकाम रहा। अमेरिका इस पोजीशन में भी नहीं था कि वो चीन से जंग कर सके, लिहाजा उसने अफगानिस्तान से निकलते ही दुनिया की तवज्जो इस मूजी वबा की तरफ करा दी। तालिबान से अमन मुआहदा होने की देर थी कि चीन में इस वबा की खबर दुनिया भर में फैल गई। चीन को मुआशी सुपर पावर बनने से रोकना था और इस काम के लिए अमेरिका अकेला काफी नहीं था। अमेरिका ने चीन की मईशत को कंगाल करने के लिए अपने साथ बरतानिया और इसराइल को भी मिला लिया। तयशुदा प्लान के मुताबिक ये वबा चीन के शहर वुहान में 2 माह कबल मिलिट्री मशकों के दौरान छोड़ी गई। अमेरिकी फौज के वापस जाते ही वुहान शहर में वायरस की वबा ने सर उठा लिया। शुरू में चीनी हुक्काम को इस बात की समझ नहीं आई कि ये वायरस आखिर फैला कहां से है। वायरस से मुताल्लिक चीन ने खबरों को रोकने की कोशिश की, मगर बात उस वक्त तक उसकी पहुंच से बहुत दूर निकल चुकी थी और ये मामला अमेरिका के जेर असर मीडिया ने दुनिया भर में उछाल दिया था। अमेरिका का पहला निशाना कामयाब हुआ और वायरस ने चीन और चीनियों को दुनिया भर में मशकूक और अछूत बना डाला। वायरस चीन से निकलकर इटली, स्पेन, फ्रांस, जर्मनी और ईरान तक जा पहुंचा। जब इन ममालिक में हलाकतों की खबरें आना शुरू हुई तो अमेरिका ने IMF, वर्ल्ड बैंक और आलमी इदारा सेहत के सरबराहान को खुफिया पैगामात के जरिए इन ममालिक को इमदाद देने के ऐलानात करने का कहा। बरतानिया ने भी इमदाद का ऐलान कर दिया और इमदाद का ऐलान सुनते ही वो ममालिक भी मुतासिर होना शुरू हो गए जहां एक भी केस रजिस्टर्ड ना हुआ। बरतानिया के यूरोपीय यूनियन से निकलते ही अमेरिका ने इसकी तरफ हाथ बढ़ाया और कहा कि मिलकर दुनिया पर हुकूमत करते हैं। बरतानिया से ताल्लुकात का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि अमेरिका ने यूरोपीय यूनियन के अफराद पर भी अमेरिका में दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी, जबकि बरतानिया से कहा कि उसके शहरी अमेरिका आ सकते हैं। 2019 के आखिर तक आदादो शुमार के मुताबिक चीन दुनिया के 124 ममालिक के साथ तिजारती तौर पर मुंसलिक हो चुका था और इसकी बनाई हुई चीजें इन 124 ममालिक तक पहुंच रही थी, जबकि 2019 के आखिर में अमेरिका का तिजारती राब्ता सिर्फ 56 ममालिक तक महदूद था। अमेरिका सिर्फ ब्लैक फ्राइडे और साइबर मंडे के नाम पर शॉपिंग की मद में एक दिन में $5.8 बिलियन कमा रहा था, जबकि चीन सिर्फ एक दिन में $14.3 बिलियन मालियत की अशिया फरोख्त कर देता था और चीन की यही तरक्की अमेरिका के पेट में मुसलसल मरोड़ पैदा कर रही थी। नाज़रीन ग्रामी, चीन की राह रोकने के लिए अमेरिका, बरतानिया और इसराइल दुनिया का मुआशी सुपर पावर बनने का मंसूबा शुरू कर चुके हैं और इस मंसूबे के मुताबिक पहले उन्होंने चीन को निशाना बनाया और फिर उन ममालिक को टारगेट किया जिनके चीन के साथ बड़े पैमाने पर मुआशी ताल्लुकात थे। यूरोप के बड़े ममालिक में चीनी मसनूआत ने अपना अड्डा कायम कर लिया था। न सिर्फ यूरोप बल्कि मिडल ईस्ट, अरब ममालिक और पाकिस्तान तक चीन ने तिजारती रसाई हासिल कर ली थी। ये सारी सूरत हाल अमेरिका को किसी सूरत कबूल नहीं थी कि चीन मईशत में उससे आगे निकल जाए। अब हालात ये हैं कि अमेरिका ने सारी दुनिया को इमदाद का लालच देकर वायरस ज़दा बना डाला है और खुद आज दुआया तकरीबात का दिन मनाने का ऐलान कर दिया। अमेरिका ने चीन को नंगा करने के लिए मीडिया का सहारा लिया और दुनिया को बताया कि चीन से कुछ भी नहीं लेना, वरना वायरस से मर जाओगे। अब दुनिया का हर मुल्क, हर शहरी चीन से एक पैसे की भी चीज लेने का नहीं सोच रहा, भले वो मुफ्त ही क्यों ना मिले। ईरान चूंकि पहले से ही अमेरिका और इसराइल के निशाने पर था, तो इसको मजीद कमजोर करने के लिए इस वायरस का सहारा लिया गया। अब आगे पाकिस्तान बचता था, जहां चीन की खरबों डॉलर की सरमायाकारी चल रही थी। हुकूमत ने आओ देखा न ताओ और पूरे पाकिस्तान को बंद कर दिया। नतीजा ये हुआ कि हमारा तमाम तर दारो मदार चीनी मसनूआत पर था और वो आना बंद हो गई
اور جو کاروبار چین کی مصنوعات پر چل رہا تھا وہ ٹھپ ہوکر رہ گیا۔ پیارے دوستو، وائرس کی افواہوں نے نہ صرف چین کو متاثر کیا بلکہ پاکستان میں سی پیک پر کام کرنے والے افراد، انجینئرز اور کمپنیاں چینیوں سے بھاگنے لگی۔ دنیا کو سوئی سے لے کر ایٹم بم دینے والے چین کی حالت اب ایسی ہو گئی ہے کہ وہ دنیا سے ماسک بھیجنے کی درخواست کر رہا ہے، اور یہی امریکہ چاہتا تھا کہ چین ایسی حالت میں آ جائے کہ وہ آگے نہ نکل سکے۔ امریکہ نے عراق، افغانستان اور شام کی جنگ میں کھربوں ڈالر ضائع کیے ہیں اور کہیں بھی کامیابی نہیں ہوئی۔ لگاتار جنگوں کے بعد امریکی اس نتیجے پر پہنچے تھے کہ اب ایسی جنگ لڑی جائے جس میں ایک بھی امریکی فوجی نہ مرے اور دنیا پر ہم راج بھی کریں۔ آج امریکہ افغانستان سے بھی نکل چکا ہے، عراق میں بھی چند سو فوجی ہیں اور شام میں چند درجن۔ سالوں سے لڑی جانے والی ان جنگوں کا نقصان امریکہ کو کس طرح پورا کرنا تھا، اور یہ خسارہ پورا کرنے کے لیے اسے تجارت کا سہارا لینا تھا، لیکن چین اس کے آگے پہاڑ کی طرح کھڑا تھا، اور یہاں پر چین سے جنگ اسلحے سے نہیں بلکہ دماغ سے لڑنی تھی، اور بالآخر امریکہ چین سے لڑے بغیر ہی اپنی جنگ جیت گیا، اور اس نے محض 1 مہینے میں ہی چین جیسے معاشی ریچھ کو پاؤں کے بل بٹھا دیا۔ اب منصوبے کے مطابق آنے والے دنوں میں امریکہ، اسرائیل اور برطانیہ دنیا میں اپنی مصنوعات کو بیچیں گے، اور چین جب تک اپنے پاؤں پر کھڑا ہوگا تب تک وہ ان سب کے نیچے لگ چکا ہوگا۔ کھوجی ٹی وی دیکھنے اور سننے والے معزز دوستو، امریکہ نے پوری منصوبہ بندی کے ساتھ چین کا معاشی گھراؤ کیا، اور اس سلسلے میں اس نے سعودی عرب، قطر اور کویت جیسے ممالک کو بھی استعمال کرتے ہوئے ڈرایا کہ کسی کو اپنی طرف نہ آنے دو ورنہ مارے جاؤ گے، اور حال یہ ہے کہ خانہ کعبہ شریف تک بند کر دیا گیا۔ یہ وائرس شاید اتنا خطرناک نہ ہو، مگر اس وائرس کی آڑ میں چین کے خلاف جو پراپوگنڈا کر کے چین کو گندا کیا گیا ہے وہ وائرس سے بھی زیادہ خطرناک ترین ثابت ہوا ہے۔ یہ صورتحال ایسے ہی ہے کہ کسی گاؤں میں اگر کسی عورت کے ساتھ زیادتی ہو جائے تو پورے گاؤں سے خبر نکل کر 10 دیہاتوں تک پہنچ جاتی، اور نتیجہ یہ نکلتا کہ وہ عورت نہ گھر کی رہتی اور نہ گھاٹ کی۔ یہی حال امریکہ نے چین کے ساتھ کیا ہے۔ اب چین کی موجودہ حالت بالکل اسی عورت کی طرح ہے جس سے دنیا کا ہر ملک بھاگ رہا ہے، یہ مجھے بدنام نہ کر دے۔ حتیٰ کہ چین کا قریبی دوست پاکستان بھی منہ چھپا کر ایک سائڈ پر ہو گیا ہے کہ بھائی دور رہو، حالات نازک ہیں۔ پاکستان کو چاہیے کہ اس مشکل وقت میں چین کی مدد کرے اور ملک بھر میں وائرس کے نام پر جو افراتفری پھیلی ہوئی ہے اس کو نارمل لا کر مشکل وقت میں چین کی تجارت سے خود بھی فائدہ اٹھائے اور چین کو حوصلہ بھی دے، کیونکہ چینی وہ قوم ہے جو ہر چیز کا توڑ نکال لیتی ہے، اور آج نہ صحیح کل یہ وائرس کا حل بھی نکال لے گی، اور مشکل وقت میں ساتھ دینے والوں کو وہ پھر ہمیشہ یاد رکھیں گے۔ اللہ پاک برے وقت سے بچائے کہ پاکستان میں اس وقت تک اس موذی وبا سے کسی ایک شخص کی موت تک نہیں ہوئی، اور افراتفری اتنی پھیلا دی کہ چین والے خود حیران ہیں۔ تھر میں بچے بھوکے مرتے رہے پر وزیر اعلیٰ نے ایسی پھرتی کبھی نہیں دکھائی۔ صرف لاڑکانہ میں سڑکوں کے نام پر 80 ارب ڈکارنے والی پیپلز پارٹی اسکول کالج بند کرا کے وزیر اعلیٰ سندھ کو 21 توپوں کی سلامیاں دے رہی ہے، اور ہم خوش ہو رہے ہیں کہ وائرس کے خلاف بس ایک ہی وزیر اعلیٰ کام کر رہا ہے۔ 50 ارب ڈالر کی امداد کا سن کر ہمارے منہ میں بھی پانی آ گیا ہے، لیکن ہمیں معلوم نہیں کہ یہ امداد دراصل اس امریکی اور اسرائیلی منصوبے کا حصہ ہے جو چین کو دیوار سے لگانے کے لیے بنایا گیا، اور ہم اتنے سادے ہیں کہ کہا چلو 50 ارب تو آ رہے ہیں۔ دوستو، کوئی امریکہ، برطانیہ اور IMF سے پوچھے کہ امداد کا حقدار تو چین ہے، اس کو امداد کیوں نہیں دی جا رہی؟ آپ دنیا کو دکھانے کے لیے بندر کی طرح بھلے ایک درخت سے دوسرے درخت تک چھلانگیں لگائیں، مگر ہمیں امریکہ کی امداد اور اپنے دوست چین کے درمیان تعلقات میں فرق کو ضرور دیکھنا ہوگا۔ دوستو، مجھے پوری امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کے علم میں خاطر خواہ اضافے کا باعث بنی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو سمجھ آ چکی ہے اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ اس قدر شیئر کیجیے کہ یہ پیغام ہر پاکستانی کے موبائل فون میں پہنچ جائے۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔